सरबराह मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ इस्लामाबाद चले गए। नवाज शरीफ ओल्ड एयरपोर्ट से खसूसी परवाज के जरिए इस्लामाबाद रवाना हुए। नवाज शरीफ कौमी असम्बली के इजलास में शिरकत करेंगे और साबिक वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज शरीफ भी इस्लामाबाद रवाना हो चुके हैं। तो आपको आगाह कर रहे हैं, सरबराह पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ इस्लामाबाद चले गए। नवाज शरीफ ओल्ड एयरपोर्ट से खसूसी परवाज के जरिए इस्लामाबाद रवाना हुए और नवाज शरीफ कौमी असम्बली के इजलास में शिरकत करेंगे। साबिक वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज शरीफ भी इस्लामाबाद के लिए रवाना हो चुके। मुस्लिम लीग नून मियां मोहम्मद नवाज शरीफ इस्लामाबाद चले गए हैं और नवाज शरीफ ओल्ड एयरपोर्ट से खसूसी परवाज के जरिए इस्लामाबाद के लिए रवाना हुए हैं। नवाज शरीफ कौमी असम्बली के इजलास में शिरकत भी करेंगे और साबिक वज़ीर आला हमजा शहबाज शरीफ भी इस्लामाबाद रवाना। शहर के सरकारी अस्पतालों में आइंदा माह से इवनिंग ओपीडी शुरू होगी। तमाम अस्पतालों में क्यू मैनेजमेंट सिस्टम मरहलावार नाफिज किया जाएगा। सूबाई वज़ीर सेहत ख्वाजा इमरान नज़ीर की ज़ेर सदारत अस्पतालों के अमूर पर अहम इजलास हुआ। इजलास में अस्पतालों की कारकर्दगी बेहतर बनाने के लिए अहम फैसले किए गए और इसके अलावा रायबंड अस्पताल के बेड्स फौरी तब्दील करने और नए बेड्स फराहम किए जाएँ। ख्वाजा इमरान नज़ीर की जानिब से ये हिदायत जारी की गई हैं। उन्होंने कहा कि रायबंड अस्पताल की कारकर्दगी मज़ीद बेहतर करने के लिए हर हफ्ते जायज़ा लूँगा। THQ अस्पताल में एनेस्थीसिस्ट डॉक्टर्स जल्द फराहम किए जाएँ और अस्पतालों में इवनिंग नाइट शिफ्ट का ड्यूटी रोस्टर महकमे सेहत से रोज़ाना शेयर होगा। हमारे साथ सीनियर हेल्थ रिपोर्टर जाहिद चौधरी मौजूद हैं। मज़ीद तफसील उनसे जानते हैं। जी जाहिद चौधरी, आगाह कीजिएगा, सरकारी अस्पतालों में अगले माह से इवनिंग OPD भी शुरू होने जा रही है। जी, सूबाई वज़ीर सेहत ख्वाजा इमरान नज़ीर की ज़ेर सदारत अस्पतालों के अमूर में बेहतरीन आने के लिए आज एक अहम इजलास हुआ। इस इजलास में तमाम मुतल्लिका हुकाम शरीक थे और इजलास में अस्पतालों की कारकर्दगी बेहतर बनाने के हवाले से जो अहम फैसले किए गए हैं, इसमें तहसील हेडक्वार्टर, डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पतालों में अगले माह से इवनिंग OPD जो है वो शुरू करने का फैसला किया गया है। इसके अलावा क्यू मैनेजमेंट सिस्टम मरहलावार जो है वो अस्पतालों में नाफिज होगा, जबकि रायबंड अस्पताल के तमाम बेड्स तब्दील होंगे और नए बेड्स फराहम किए जाएंगे और इसकी हफ्तावार जो है वो मॉनिटरिंग की जाएगी कारकर्दगी की। इसके अलावा THQ अस्पतालों में एनेस्थेटिस्ट जो हैं डॉक्टर्स, उनकी जल्द जो है वो उनकी मौजूदगी को इंश्योर किया जाएगा कि उनकी कमी वाक़या ना हो। इसके अलावा इवनिंग नाइट शिफ्ट का जो ड्यूटी रोस्टर है वो रोज़ाना की बुनियाद पर महकमा सेहत के साथ शेयर करना होगा, ये भी फैसला किया गया है। डिस्पेंसरियों की रिवैम्पिंग होगी और वहाँ पे भी कंसल्टेंट्स जो हैं वो तैनात किए जाएंगे, खास तौर पे जो शहरी इलाकों में डिस्पेंसरियाँ हैं, ताकि जो अस्पताल हैं उनके ऊपर मरीजों का बोझ जो है वो कम किया जा सके। हर 3 माह बाद मरीजों के रेफरेंस सिस्टम का जो है वो ऑडिट करवाने का भी वज़ीर सेहत ख्वाजा इमरान नज़ीर की जानिब से फैसला किया गया और उनका ये कहना था कि अहले इलाका मुंतखब नुमाइंदों के जरिए जो है कमेटियाँ कायम की जाएंगी जो अस्पतालों की हालत जार जो है वो उसके हवाले से निगरानी भी करेंगी। जबकि इस इजलास में जो है वो गाजियाबाद अस्पताल में नर्सेस की तादाद बढ़ाने की भी जो है वो हदायत की गई है और अस्पताल की वसअत के लिए जो है वो जल्द डेवलपमेंट स्कीम जो है वो तैयार करने की भी हदायत की गई है। जाहिद साहब, ये बताइएगा कि इवनिंग OPD लाहौर में कौन कौन से हॉस्पिटल्स में शुरू की जाएगी अगले माह से, नाम सामने आए हैं? जी बिल्कुल, ये इवनिंग OPD जो है वो लाहौर में वो तमाम अस्पताल जो महकमा प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ के ज़ेरे इंतजाम है, जिसमें जो है वो रायबंड अस्पताल का खास तौर पे सब्ज़ाजार अस्पताल है, इसके अलावा जो है वो गाजियाबाद अस्पताल, मनावा, काना, ये तमाम और मियां मीर अस्पताल, ये वो अस्पताल हैं जिसके अलावा जो है वो तमनाबाद अस्पताल भी इसमें शामिल है और दीगर जो है वो मैटरनिटी होम्स और फिटर क्लिनिक भी इसमें शामिल हैं। इनमें जो है वो मरहलावार ये OPD जो है वो शाम के वक्त शुरू की जाएगी ताकि इवनिंग में भी जो आउटडोर पेशेंट्स हैं, जो वॉक इन पेशेंट्स हैं अस्पतालों में, वो वहाँ पे अपना बआसानी चेकअप करवा सकें और उनको इलाज मुआवजे की सहूलत फराहम की जा सके। जो ना होने की वजह से ये तमाम जो शाम के औकात के मरीज हैं, इनको जो है वो अस्पतालों की इमरजेंसी का रुख करना पड़ता था और इमरजेंसी में जो कंपैरेटिवली मॉर्निंग के मुकाबले में जो है वो इवनिंग और नाइट शिफ्ट पे जो है वो मिड नाइट तक और रश बहुत ज़्यादा होता था और उससे जो है वो मरीजों को जो है वो परेशानी का सामना, तवील इंतजार का सामना, नेगलेक्ट होने की शिकायत जो है वो सामने आती थी। इस सारे जो है वो तमाम तर जो ये एक जो है वो एक बहुत ही दरीना एक मसला था जिसको हल करने के हवाले से ये एक बड़ा फैसला जो है वो आज वज़ीर सेहत ख्वाजा इमरान नज़ीर की सरबराही में किया गया कि इवनिंग OPD शुरू की जाएगी ताकि मरीजों को
شام کے اوقات میں بھی بآسانی علاج فراہم کیا جا سکے۔ زاہد چودھری، بہت شکریہ آپ کا۔ ڈی آئی جی فیصل کامران کا کیتھیڈرل چرچ مال روڈ کا دورہ، سینٹ میری چرچ انارکلی سمیت شہر کے مختلف گرجا گھروں کا دورہ کیا۔ چرچز انتظامیہ کا لاہور پولیس کی کارکردگی پر اظہار اطمینان۔ لاہور پولیس شہریوں کی حفاظت کے لیے دن رات الرٹ ہے، ڈی آئی جی آپریشنز کا ایسا کہنا تھا۔ ڈی آئی جی آپریشنز کی ڈیوٹی پر موجود افسران اور جوانوں کو الرٹ رہنے کی بھی ہدایت۔ تو ڈی آئی جی فیصل کامران نے کیتھیڈرل چرچ مال روڈ کا دورہ کیا۔ صدر جمعیت اہل حدیث نیپال مولانا عزیز شمس کے بھائی مولانا عمیر شمس کی مرکزی سیکریٹریٹ دفتر آمد ہوئی۔ جمعیت اہل حدیث پاکستان کے صدر ڈاکٹر علامہ ہشام ملاحی ظہیر نے استقبال کیا۔ ملاقات میں دونوں ممالک میں تبلیغی سرگرمیوں اور رابطہ بڑھانے پر اتفاق کیا گیا۔ مولانا عمیر شمس نے علامہ احسان الہی ظہیر شہید رحمۃ اللہ علیہ کی تحریک ختم نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے خدمات کو سراہا۔ ملک میں 100 سے زائد تاریخی اجتماعات، کانفرنسز، جلسے کر چکے ہیں۔ علامہ ہشام الہی نے گفتگو کے دوران یہ کہا۔ ناظرین، باغوں کا شہر ماحولیاتی آلودگی کی لپیٹ میں، ہر چیز متاثر، لاہور خوبصورت پرندوں سے بھی محروم ہونے لگا۔ آلودہ ماحول، قیمتی پرندے نگل گیا۔ جہاں دیگر مسائل کو جنم دیا ہے، وہیں اربن وائلڈ لائف کو بھی اچھا خاصا نقصان پہنچا ہے۔ اربن وائلڈ لائف وہ پرندے ہیں جو شہروں میں پائے جاتے ہیں۔ شہری پرندوں کی جگہ اب چیل، کوے اور عقاب ہمیں آسمان پر نظر آتے ہیں، جس کی بڑی وجہ بڑے پیمانے پر پرانے درختوں کی کٹائی ہے، جہاں پر ہمارے رنگ برنگے خوبصورت پرندے اپنا مسکن آباد رکھتے تھے۔ ہماری سپیشیز جو لوکل جہاں پہ نظر آتی تھی، جو 250 سے زیادہ تھیں، اب وہ پورا سال بھی ریسرچ کریں، چاروں سیزن کے پرندے ہم دیکھ لیں تو وہ 100 سے زیادہ نہیں ہیں۔ تو پرندوں کو ہمیں اگر بچانا ہے، ریسٹور کرنا ہے، یہ پاپولیشن کو واپس لانا ہے، ہمیں قدرتی ہمارے جو اپنے درخت ہیں وہ لگانے ہوں گے، ہمیں جو گند ہے، جو پولوشن ہے، سموگ ہے، ان سے چھٹکارا پانا ہوگا۔ صدقے کے نام پر گوشت پھینکنے سے جہاں فضا بدبودار اور آلودہ ہو رہی ہے، وہیں چیلوں کے اچانک جھپٹنے سے ٹریفک حادثات میں بھی بے جا اضافہ ہو رہا ہے۔ پہلے بہت اچھے اچھے پرندے نظر آتے تھے، چڑیاں کی شکل میں اور طوطوں کی شکل میں، یہ وغیرہ میں۔ اب جو آلودگی کی وجہ سے وہ چھوڑ کے کہیں اور چلے گئے ہیں۔ طوطا، مینا، ایسے جو برڈ ہیں یہ ہمیں دیکھنے کو بڑے کم ملتے ہیں۔ انوائرمنٹ ہے جیسا کہ پولوشن ہے، ان کی وجہ سے وہ یہاں سے ایگزٹ ہو گئے ہیں، سراؤنڈنگ میں چلے گئے ہیں، دیہاتوں میں چلے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ ہمارا گورنمنٹ کا کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے، جو گاڑیاں دھواں چھوڑتی ہیں ان کو کائنڈلی چیک کرنا چاہیے۔ ماحول کی خرابی میں انسان کا بہت بڑا کردار ہے۔ پرانے درختوں کی بقا اور شجرکاری کو فروغ دینے کے لیے اقدامات کرنے کی بے حد ضرورت ہے۔ کیمرہ مین ابوبکر شان کے ہمراہ کومل اسلم، لاہور۔ پیاف پائنیئرز پروگریسو الائنس کے امیدوار برائے ایسوسی ایٹ کلاس احد امین ملک کی صدر انجمن تاجران ماڈل ٹاؤن گوگی شاہ سے ملاقات ہوئی۔ لاہور چیمبر الیکشن بارے تفصیلی گفتگو کی گئی۔ گوگی شاہ کا میاں زب نثار الائنس کی مکمل حمایت کی یقین دہانی۔ مزید احوال جانتے ہیں سعید احمد سعید سے۔ جی سعید۔ لاہور چیمبر الیکشن 2024-26 کی تیاریاں جو ہیں وہ اپنے عروج پہ ہیں، اور اگر بات کر لیں الائنس کی تو لاہور کی تاجر برادری کا سب سے بڑا جو الائنس ہے پیاف، پروگریسو اور پائنر الائنس ہے، ان کے امیدوار جو متفقہ ہیں احد امین ملک چمکتا ہوا ستارہ ہیں، جو کہ انجم نثار نے اس میدان میں اتارا ہے۔ موجود ان سے بات کریں گے۔ احد بھائی، الیکشن کی گہما گہمی کافی عرصے سے جاری ہے، ایک ماہ سے زیادہ عرصہ ہو چکا ہے، روزانہ کی بنیاد پہ آپ مارکیٹوں میں نکلے ہوئے ہیں۔ آج اتوار کا روز ہے اور اتوار کے روز تاجروں کی محبت آپ نے دیکھی ہے، کس طرح آپ کا ماہانہ استقبال بھی کیا گیا اور یقین دہانی کروائی گئی، کیا کہیں گے کہ 24 تاریخ کو کیا سرپرائز دینے والے ہیں ان تاجروں سے مل کے؟ ہم جہاں بھی جا رہے ہیں تمام مارکیٹیں اپنا ریکارڈ بریک کر رہی ہیں۔ جس طرح لوگوں کی والہانہ محبت ہے ہمارے ساتھ، ان کا جو جذبہ ہے، جنون ہے، تو یہ اس بات کا غمازی ہے کہ اس بات کی گواہی ہے کہ خلق خدا ہمارے ساتھ ہے، ووٹرز ہمارے ساتھ ہے، اور انشاءاللہ اللہ عزت دے گا۔ یہ شاہ صاحب، گوگی شاہ صاحب کی پوری فیملی کی بہت خدمات ہیں لاہور شہر کے لیے اور مالٹون خصوصاً، تو ان کے بڑے بھائی نعیم شاہ صاحب ہمارے استاد بھی ہیں، تو ہمارے لیے وہ والد کی جگہ ہیں۔ تو ماشاءاللہ انہوں نے آج بہت ہی پرتکلف برنچ کا انتظام کیا، اور ہم ان کے لیے دعا گو ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے دسترخوان کو اور وسیع کرے۔ لیکن یہ ہے کہ یہاں پہ جتنے بھی 300 لوگ آئے ہیں وہ سب کے سب ووٹر تھے، اور سب کا جو ہے
5 से 10 बंदों पे अपना असर रसूख है, तो ये इस बात की गवाही है कि इंशाल्लाह अल्लाह इज़्ज़त देगा। बिल्कुल इंशाल्लाह अल्लाह इज़्ज़त देगा। इस इलेक्शन में जो 23 और 24 तारीख को होने वाले हैं, मियां अंजुम निसार अलायंस के जो दूसरी क्लास के उम्मीदवार अहद अमीन मलिक हैं, यही कहना है कि इंशाल्लाह हर मार्केट के अंदर जो ताजरों की मोहब्बत है उसको देखकर अंदाज़ा यही लगाया जा रहा है कि मियां अंजुम निसार इस मरतबा फिर फतहयाब होंगे और ताजरों की मोहब्बत से और इनके वोट से बड़े मार्जिन से जो इलेक्शन है वो विन करेंगे। सईद, बहुत शुक्रिया आपका।